बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पोर्ट्स 360। मैं हूं आपका मेज़बान अहमद नवाज। साल 2024 अपने इख्तिताम को है और 2024 में खेलों से जुड़ी बहुत सारी ऐसी डेवलपमेंट्स हैं जो आपके साथ आज शेयर ज़रूर करेंगे। पाकिस्तान के लिए ये साल बड़ा मिक्स्ड इमोशंस का रहा है, जहां पर आलमी दुनिया पर पाकिस्तान ने खेलों की दुनिया की अगर आप बात करें तो अपना परचम जो है वो ज़रूर बुलंद किया। और मैं बात करूँ ओलंपिक्स की, और जहाँ पर अरशद नदीम का किरदार जो है वो सबसे बेहतरीन रहा पाकिस्तान के लिए। वहाँ पर मुख्तलिफ कुछ और खेल हैं जिनके बारे में बात करेंगे। अगर आप उन पूरी स्पोर्ट्स को डायनामिकली एनालाइज करें तो क्रिकेट के अलावा बहुत सारी पॉजिटिव चीज़ें पाकिस्तान को साल 2024 में मिली हैं। क्रिकेट में भी पॉजिटिव डेवलपमेंट्स कुछ ज़रूर हैं। आपने ऑस्ट्रेलिया को शिकस्त दी वनडे में, आपने जनूबी अफ्रीका को हराया, आपने जिम्बाब्वे में भी वनडे सीरीज़ जीती। लेकिन अगर आप पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की बात करें तो वो मेरे ख्याल से एक तब्दीलियों का साल रहा है क्रिकेट के लिए। वहाँ पर मैनेजमेंट हमने चेंज होते हुए देखी। हमने ये देखा कि वहाँ पर कप्तान चेंज हुआ। हमने फिर ये भी देखा कि कुछ प्लेयर्स इन एंड आउट टीम के होते रहे। हमने ये देखा कि हमने इंग्लैंड को टेस्ट सीरीज़ में 2-1 से शिकस्त देकर एक नया रिकॉर्ड वहाँ पर बना लिया। तो बहुत सी मिक्स चीज़ें पाकिस्तान क्रिकेट में होती रही। लेकिन जब हम मुख्तलिफ खेलों की बात करते हैं, हॉकी हो, बास्केटबॉल हो, उसके अलावा वॉलीबॉल हो, स्क्वॉश हो, वॉलीबॉल और स्क्वॉश में पाकिस्तान के लिए बड़ी ज़बरदस्त डेवलपमेंट्स रही इस साल में। तो इन तमाम चीज़ों का आज एक मुवाजना करेंगे, आपको बताएंगे कि साल 2024 पाकिस्तान में खेलों के लिए कैसा रहा है। इन तमाम चीज़ों पर गुफ्तगू करने के लिए हमारा पैनल में स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर रहा है। सबसे पहले हमें ज्वाइन करिए हमारी स्पोर्ट्स एक्सपर्ट, पाकिस्तान की साबिक क्रिकेट कप्तान, इंटरनेशनल क्रिकेट कॉमेंटेटर, ब्रॉडकास्ट और प्रेजेंटर सना मीर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम, कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र। बहुत शुक्रिया, आप हमें ज्वाइन करिए। साथ ही साथ हमें ज्वाइन करें साथी एंकर और एक्सपर्ट सईद मोहम्मद अवैस। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं जनाब? मैं ठीक ठाक, आप सुनाएं? बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। और हमें ज्वाइन करें सीनियर स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट और हमारे तज्जियाकार जनाब मोई शाह साहब। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जनाब? अल्लाह का बड़ा एहसान है। बहुत शुक्रिया, आप भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। तो आप तमाम लोग एक रिपोर्ट ज़रूर मुलाहिजा फरमाइए जिसमें हम आपको तमाम वो डिटेल्स देंगे जो साल 2024 में खेलों से जुड़ी हैं, और उसके बाद हम गुफ्तगू जारी रखेंगे। साल 2024 की शाम ढल रही है। 2024 खेलों के हवाले से अच्छा साल साबित हुआ और दुनिया भर में आईसीसी T20 वर्ल्ड कप, पेरिस ओलंपिक समेत आलमी सतह पर दीगर मेगा इवेंट्स का इनेकाद किया गया, जिसमें कई आलमी रिकॉर्ड्स बने और खिलाड़ियों ने अपना और अपने मुल्क का नाम दुनिया भर में रोशन किया। खेल के मैदान में पाकिस्तान का सब्ज हिलाली परचम भी दुनिया में सरबुलंद हुआ। पाकिस्तानी खिलाड़ियों ने क्रिकेट, एथलेटिक्स और दीगर खेलों में नुमायां कामयाबियां हासिल की। सबसे पहले बात करते हैं क्रिकेट की, तो साल 2024 में ग्रीन शर्ट्स ने बेहतरीन खेल का मुजाहरा किया। अगरचे कौमी टीम के लिए साल का आगाज अच्छा न था, क्योंकि 2024 के आगाज में ही ऑस्ट्रेलिया ने पाकिस्तान से टेस्ट सीरीज 3-0 से जीत ली। ग्रीन शर्ट्स को दूसरी नाकामी न्यूजीलैंड के खिलाफ T20 सीरीज में हुई, जिसमें कीवीज ने 4-1 से कामयाबी समेटी। विमेन क्रिकेट की बात करें तो माह अप्रैल में ही वेस्ट इंडीज की विमेन क्रिकेट टीम ने पाकिस्तान को वनडे सीरीज में 3-0 से और T20 सीरीज में 4-1 से हराया। साल 2024 के दौरान पहला विमेन एशिया कप टूर्नामेंट श्रीलंकन टीम ने भारतीय टीम को शिकस्त देकर फाइनल जीत लिया। साल 2024 में ही जनूबी अफ्रीका की विमेन क्रिकेट टीम ने पाकिस्तान को T20 सीरीज में 3-0 से शिकस्त दी। पाकिस्तान और आयरलैंड की क्रिकेट टीमों के दरमियान खेली जाने वाली T20 सीरीज पाकिस्तान ने 2-1 से जीत ली। इस साल T20 वर्ल्ड कप का मेगा इवेंट भी मुनक्किद किया गया, जिसकी मेजबानी अमेरिका और वेस्ट इंडीज ने मुश्तरका तौर पर की। अमेरिका ने तारीख में पहली बार क्रिकेट के आलमी मुकाबले की मेजबानी का एजाज हासिल किया। मुसलसल नाकामियों के बायस कौमी टीम राउंड मैचेस में ही इस मेगा इवेंट से बाहर हो गई, जबकि भारत ने जनूबी अफ्रीका को शिकस्त देकर आलमी कप जीता। अगस्त और सितंबर में पाकिस्तान और बांग्लादेश की टीमों के दरमियान खेली गई 2 टेस्ट मैचेस पर मुश्तमिल सीरीज बांग्लादेश ने 2-0 से जीत ली। पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान खेली गई 3 टेस्ट मैचेस पर मुश्तमिल सीरीज पाकिस्तान ने 2-1 से अपने नाम की। साल 2024 में पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया की टीमों के दरमियान 3 मैचेस पर मुश्तमिल वनडे सीरीज पाकिस्तान ने 2-1 से जीती। T20 सीरीज ऑस्ट्रेलिया ने 3-0 से अपने नाम की। जिम्बाब्वे के साथ 3 T20 मैचेस पर मुश्तमिल सीरीज पाकिस्तान ने 2-1 से जीती, जबकि वनडे सीरीज 3-0 से जीतकर मेजबान टीम को क्लीन स्वीप किया। साल 2024 में ही पाकिस्तान ने ब्लाइंड T20 वर्ल्ड कप जीता। फाइनल में उसने बांग्लादेश को शिकस्त देकर ये एजाज हासिल किया। साल 2024 में ऑस्ट्रेलिया ने फाइनल में भारत को शिकस्त देकर आईसीसी अंडर 19 वर्ल्ड कप जीत लिया। दौराए साउथ अफ्रीका के दौरान पाकिस्तान को T20 सीरीज में 2-0 से नाकामी का सामना रहा, जबकि एक मैच बारिश की नजर हो गया। जबकि वनडे में पाकिस्तान ने तारीख रकम करते हुए 3-0 से कामयाबी हासिल की और यूं पाकिस्तान साउथ अफ्रीका को होम ग्राउंड पर व्हाइट वॉश करने वाली पहली टीम बन गई। मई में इंग्लैंड की विमेन क्रिकेट टीम ने पाकिस्तान टीम को T20 सीरीज में 3-0 से और वनडे सीरीज में 2-0 से हराया, जबकि पहला और तीसरा T20 मैच बारिश की नजर हो गया।
दुबई में विमेन टी20 वर्ल्ड कप का इनेकाद भी किया गया और न्यूजीलैंड की विमेन क्रिकेट टीम ने टी20 वर्ल्ड कप अपने नाम किया। फाइनल में जनूबी अफ्रीकन टीम को शिकस्त से 2-4 किया। दूसरी जानिब साल 2024 में डोमेस्टिक क्रिकेट की बेहतरी के लिए पाकिस्तान सुपर लीग के 9वें ऑडिशन, चैंपियंस वनडे कप और चैंपियंस टी20 कप समेत मुख्तलिफ टूर्नामेंट्स करवाए गए, जिसमें शायकीन को शानदार क्रिकेट देखने को मिली। अगर बात करें हॉकी की तो एशियन चैंपियंस ट्रॉफी हॉकी और मेन जूनियर एशिया हॉकी कप टूर्नामेंट भारत ने जीत लिया, जबकि अजलान शाह हॉकी टूर्नामेंट का टाइटल जापान के नाम रहा। जापान ने फाइनल में पाकिस्तान को शिकस्त दी। मजमूई तौर पर पाकिस्तान कोई बड़ा टाइटल अपने नाम ना कर सका। अलबत्ता कौमी टीम ने बेहतरीन खेल का मुजाहरा करके मुखालिफ टीमों को टफ टाइम दिया। पाकिस्तान ने कतर के शहर दोहा में होने वाली वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप अपने नाम की। फाइनल में ईरानी क्वेस्ट को शिकस्त देकर पाकिस्तानी क्वेस्ट मोहम्मद आसिफ तीसरी बार वर्ल्ड स्नूकर चैंपियन बने। पाकिस्तान ने तुर्कमानिस्तान को शिकस्त देकर सेंट्रल एशियन वॉलीबॉल चैंपियनशिप अपने नाम की। 30 मई को पाकिस्तान ने ऑस्ट्रेलिया को वॉलीबॉल सीरीज में 3-0 से हराया। साल 2024 में वतन अजीज का नाम दुनिया भर में उस वक्त गूंजा जब अरशद नदीम ने पेरिस ओलंपिक में जेवलिन थ्रो में गोल्ड मेडल हासिल किया। साल 2024 में पाकिस्तानी पहलवान अब्दुर्रहमान उर्फ मानी ने श्रीलंका में होने वाली एशियन चैंपियनशिप में भारत को हराकर पूरी कौम का सर फख्र से बुलंद कर दिया और पाकिस्तान के लिए गोल्ड मेडल जीता। टेनिस की दुनिया में भी शानदार मुकाबले देखने को मिले। इटली के नामवर टेनिस स्टार आलमी नंबर 4 मेगा इवेंट के 4th सीड जेनिक सिनर ने अपनी उम्दा कारकर्दगी की बदौलत ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस टूर्नामेंट जीत ली। साल का आखिरी टेनिस ग्रैंड स्लैम बेलारूस की अरीना साबालेंका ने जीत लिया। बेलारूस की खिलाड़ी ने बेहतरीन खेल पेश करते हुए यूएस ओपन टेनिस टूर्नामेंट अपने नाम किया। स्पेन के नामवर टेनिस स्टार कार्लोस अल्काराज ने अपनी उम्दा कारकर्दगी की बदौलत बीजिंग में जारी चाइना ओपन टेनिस टूर्नामेंट अपने नाम किया। इंडिया के गुकेश दोमाराजो ने चीन के डांग लेरेन को सिंगापुर में होने वाले फाइनल मुकाबले में शिकस्त देकर दुनिया के सबसे कम उम्र आलमी शतरंज चैंपियन का एजाज हासिल किया। स्पेन ने इंग्लैंड को यूरो कप 2024 के फाइनल में 1 के मुकाबले में 2 गोल से शिकस्त देकर टाइटल जीता। वर्ल्ड जूनियर टेनिस चैंपियनशिप में बॉयज सिंगल के मुकाबले में कोरिया के सेओनजी ने चीन के डी यॉन को हराकर टाइटल जीता। बॉयज डबल में अहमद नबील कुरैशी और बिलाल आसिम कामयाब हुए, जबकि गर्ल्स सिंगल्स में श्रीलंका की जेनारा डिसल्वा ने मैदान मार लिया। वर्ल्ड मुआय थाई चैंपियनशिप में पाकिस्तानी नौजवान ने आलमी टाइटल अपने नाम किया। थाईलैंड के शहर बैंकॉक में होने वाली आलमी चैंपियनशिप में 23 साला पाकिस्तानी नौजवान बॉक्सर आगा कलीम ने लाइट फ्लाईवेट का इवेंट जीत लिया। आगा कलीम ने 51 किलोग्राम की कैटेगरी में फतह के झंडे गाड़ दिए और पहली फाइट में उन्होंने किर्गिस्तान के 2 मरतबा के आलमी चैंपियन को पॉइंट्स पर शिकस्त दी, जबकि दूसरे मुकाबले में नेपाली खिलाड़ी को 50 सेकंड्स में पछाड़ दिया। खेलों का सबसे बड़ा मेला पेरिस ओलंपिक का सजा, जिसमें अमेरिका मजमूई तौर पर 126 मेडल्स के साथ सर फहरिस्त रहा। चीन 40 सोने, 27 चांदी और 24 कांसे के तमगों के साथ मजमूई तौर पर 91 मेडल हासिल करके दूसरे नंबर पर रहा। बलूचिस्तान से ताल्लुक रखने वाले मार्शल आर्ट्स खिलाड़ी शाहजेब रिंद ने अक्टूबर में सिंगापुर में होने वाले आलमी कराटे कॉम्बैट चैंपियनशिप में सनसनीखेज मुकाबला जीतकर टाइटल अपने नाम किया। मार्शल आर्ट्स की तारीख में ये पाकिस्तान के लिए पहली बार वर्ल्ड टाइटल की कामयाबी है। 2024 के दौरान खेल से जुड़े कुछ अहम वाकयात भी रूनुमा हुए। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन चौधरी ज़का अशरफ मुस्ताफी हुए तो 22 जनवरी को मोहसिन नकवी पीसीबी की मैनेजमेंट कमेटी के चेयरमैन मुकर्रर हो गए, जबकि 6 फरवरी को उन्हें पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का चेयरमैन मुंतखब कर लिया गया। साल 2024 में ही कौमी टीम के कप्तान बाबर आजम वनडे और टी20 की कप्तानी से मुस्ताफी हुए तो 27 अक्टूबर को मोहम्मद रिजवान वनडे और टी20 के कप्तान और सुलेमान आगा नायब कप्तान मुकर्रर कर दिए गए। साल 2024 के दौरान 9 नवंबर को पाकिस्तान के तैयब अकरम इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के सदर मुंतखब हुए। सऊदी अरब को फुटबॉल वर्ल्ड कप 2034 की मेजबानी हासिल हुई, जो मिडिल ईस्ट के लिए एक बहुत बड़ी खबर थी। पुर्तगाली फुटबॉलर क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने नेशंस लीग में क्रोएशिया के खिलाफ खेलते हुए अपने करियर का 900वां गोल किया, जिस पर उन्हें मैराडोना अवार्ड भी दिया गया। पुर्तगाली स्टार क्रिस्टियानो रोनाल्डो 2024 के सबसे ज्यादा कमाने वाले एथलीट करार दिए गए। उन्होंने 12 महीनों के दौरान $26 करोड़ कमाकर दीगर तमाम खिलाड़ियों को पीछे छोड़ दिया। साल 2024 के दौरान क्रिकेट की दुनिया में चैंपियंस ट्रॉफी 2025 सबसे ज्यादा मौजूए बहस रही। चैंपियंस ट्रॉफी में भारतीय हठधर्मी और पाकिस्तान आने से इनकार पर ट्रॉफी के शेड्यूल का इजरा गैर मामूली ताखीर का शिकार रहा। मुख्तलिफ आरा के बाद 19 दिसंबर को इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने पाक भारत फ्यून फार्मूले की मंजूरी दी, जिसके तहत 2025 से 2027 तक होने वाले तमाम आईसीसी इवेंट्स में पाकिस्तान भारत के मैचेस न्यूट्रल वेन्यू पर होंगे। इसी फार्मूले के तहत पाकिस्तान को 2028 के वुमेन्स टी20 वर्ल्ड कप की मेजबानी भी दी गई। साल 2024 में मुख्तलिफ खिलाड़ियों की जानिब से क्रिकेट रिटायरमेंट का ऐलान भी किया गया, जिसमें पाकिस्तानी फास्ट बॉलर मोहम्मद आमिर, मोहम्मद इरफान और इमाद वसीम की जानिब से क्रिकेट को खैराबाद करने का ऐलान किया गया। साल 2024 के दौरान साबिक चेयरमैन पीसीबी शहरियार खान और 7 क्रिकेटर्स का इंतकाल भी हुआ।
जिनमें कौमी टेस्ट क्रिकेटर नजीर जूनियर, साबिक फर्स्ट क्लास क्रिकेटर अली ज़िया, पाकिस्तान के साबिक कप्तान सईद अहमद, पाकिस्तान के साबिक खिलाड़ी सज्जाद अकबर और कौमी क्रिकेट टीम के साबिक ऑलराउंडर खालिद इबादुल्ला और साबिक क्रिकेटर आसिम खान शामिल हैं। बरतानवी क्रिकेटर ग्राहम थॉर्प भी 2024 को इस दुनिया फ़ानी से कूच कर गए। जी, तो ये रिपोर्ट आपने मुलाहिज़ा फरमाई और मेरे ख्याल से बड़ी ही ज़बरदस्त रिपोर्ट है। डिटेल में आपको पता चला कि खेलों की दुनिया से क्या खबरें रही साल 2024 में। तो एक दफ़ा जो हमारी प्रोडक्शन टीम है, आप तमाम लोगों को बहुत मुबारकबाद। एक साल का ज़बरदस्त राउंड अप हमारे रिसर्चर्स, कोऑर्डिनेटर्स और प्रोडक्शन जितनी भी है, थैंक यू वेरी मच और फॉर दिस वेरी वेरी इंटरेस्टिंग रिपोर्ट। सना, बड़ा आई थिंक पैक्ड कैलेंडर रहा है जब आप स्पोर्ट्स की दुनिया से बात करते हैं, लेकिन ख़ास तौर पर क्योंकि हम पाकिस्तान पे ज़्यादा फोकस रहेंगे तो पाकिस्तान के लिए तो बहुत बड़ी बड़ी डेवलपमेंट्स रही हैं। इसमें ख़ास तौर पर आई थिंक ओलंपिक्स में हमारा नुमायाँ होना हमारे लिए एक डिफाइनिंग मोमेंट बना है 2024 के लिए। एब्सोल्युटली, आई थिंक अरशद नदीम की जो अचीवमेंट है उससे पूरी कौम जो एक दुख में पड़ी हुई थी स्पोर्ट्स को लेके, आई थिंक वो बहुत ज़बरदस्त तरीके से दूर हुआ। और ना सिर्फ उन्होंने ओलंपिक गोल्ड जीता इतने अरसे के बाद, पर एक वर्ल्ड रिकॉर्ड, ओलंपिक रिकॉर्ड भी बनाया। और आई थिंक जो उनकी स्टोरी है वो बहुत ही ज़बरदस्त स्टोरी है, कहाँ से उनका सारा सफ़र शुरू हुआ और मेजॉरिटी जो उनको सपोर्ट करने वाले थे वो उनके गांव वाले, अपनी फैमिली वाले वो लोग थे। और बहुत करियर के इस ओलंपिक गोल्ड के करीब करीब जाके उनको प्रॉपर स्पॉन्सरशिप्स थोड़ी बहुत मिलनी शुरू हुई और वहाँ से उन्होंने जो जिस तरीके से परफॉर्मेंस दिखाई है, आई थिंक वो ना तो सिर्फ पाकिस्तान के टैलेंट की अक्कासी करती है, पर जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ उससे साबित होती है कि पाकिस्तान की जो रेजिलियंस है कि कुछ भी हो जाए, हालात जैसे भी हों, किसी न किसी तरीके से कोई एक पॉजिटिव ख़बर पाकिस्तान में से निकल आती है। और आई थिंक यही इस मुल्क की ख़ास बात है। बड़े मुश्किल टाइम से भी हम गुजरें और स्पोर्ट्स ख़ास तौर पे एक ऐसी फील्ड है जहाँ पर आपको ख़ास तौर पे ऐसा मौका भी मिलता है जहाँ पे लेवल प्लेइंग फील्ड भी हो जाती है। ज़्यादा फ़र्क नहीं होता कि आप किस तबके से ताल्लुक़ रखते हैं, और अगर आपको वो स्किल खुद अल्लाह ताला ने दे दी है तो वो आप ट्रांसेंड कर जाते हैं। आपका बाय बर्थ कितनी भी आपकी प्रिविलेज में कमी या ज़्यादती हो, उसको ट्रांसेंड कर जाता है आपका क्रिकेटिंग या स्पोर्टिंग स्किल जो होता है आपका। तो आई थिंक ये एक बहुत ज़बरदस्त स्टोरी है और इससे बड़ी एक आने वाली जनरेशन को जो है वो एक मोटिवेशन मिलती है। जैसे आप भी बताए थे, बच्चे पेंसिल लेके जेवलिन थ्रो बनाना शुरू हो गए थे, तो आई थिंक ये बड़ी एक ख़ास बात है इस जीत की। और होता यही है कि ऑब्वियसली आप हीरोज़ को ही ज़्यादातर जो सक्सेसफुल लोग होते हैं आप उन्हीं को कॉपी करते हो और उन्हीं से इंस्पिरेशन लेते हो। तो ये एक बहुत बड़ी स्टोरी है और आई होप कि इसको बिल्ड किया जाए, इसके ऊपर इसको ऐसे रखा जाए। ये नहीं कि हम एक साल में सारी उनको सक्सेस दे के और उनको सेलिब्रेट करके भूल जाएं, पर इस स्पोर्ट की पाथवेज बनाने के लिए, स्पोर्ट को मज़ीद कि हम इसके अंदर काम कर सकें। जैसे स्क्वॉश बीच में गायब हो गया, अभी थोड़ा सा फिर से उभरा है, तो आई होप कि इस स्पोर्ट की भी जो एथलीट्स हैं और जो पाथवे प्रोग्राम्स हैं उसके ऊपर भी काम किया जाए। बिल्कुल, और मेरे ख्याल से एक पूरी जनरेशन को आपने इंस्पायर करना होता है, लेकिन हाईलाइट तो सबसे बड़ी मोई शाह साहब यही रही, लेकिन आप तो कवर भी करते रहे, लिखते भी रहे। 2024 बड़ा पैक्ड रहा, लेकिन एक हमने पैराडाइम शिफ्ट ज़रूर देखा कि लोगों ने मेरे ख्याल से 2024 में सबसे ज़्यादा पाकिस्तान में जो मुख्तलिफ स्पोर्ट्स हैं उनके बारे में बड़ी लाइमलाइट रही है, तो क्रिकेट से हट के भी ज़रा फोकस हमें नज़र आया। लेकिन बड़ी अच्छी बात है, और मेरा तो एक आप समझे कि पर्सनल एक्सपीरियंस है, क्योंकि मैंने पेरिस ओलंपिक कवर की और मैं साथ रहा। तो जो अचीवमेंट अरशद नदीम की है, जिस तरह सना ने कहा, सेकंड टू नन, और उसने एक नई रूह फूंकी है जिसको आप कहें पाकिस्तानी स्पोर्ट्स में। हम समझते थे कि शायद हम क्रिकेट में ही अच्छे हैं, शायद हम हॉकी में ही अच्छे हैं या स्क्वॉश में ही अच्छे हैं। अरशद नदीम ने हमें बताया कि हम एथलेटिक्स में भी दुनिया को बीट कर सकते हैं, और हमने बीट करके दिखाया। बिलीव यू मी कि वहाँ का जो मैं वो अभी रिकॉल करता हूँ वो टाइम कि जब इंडिया के सारे जर्नलिस्ट सिर्फ इसलिए आए हुए थे कि चोपड़ा जो हैं वो गोल्ड मेडल लेंगे, उनको कांधों पे बिठा के हम वापस इंडिया लेके जाएंगे। लेकिन उनके लिए भी बड़ा एक सरप्राइज़ था, और पूरी वर्ल्ड के लिए भी सरप्राइज़ था जब अरशद नदीम ने ओलंपिक रिकॉर्ड सेट किया और वो थ्रो की, और उन्होंने फिर जो एक्साइटमेंट पीछे पाकिस्तान में नज़र आई, जो यंगस्टर में फिर एक नई एक शौक पैदा हुई कि एथलेटिक भी एक गेम है जिसको परस्यू किया जा सकता है। और आप मतलब है ये बिलीव करें कि एथलेटिक्स से बेहतर और आई कैचिंग स्पोर्ट्स बहुत कम होती है। यहाँ ओलंपिक्स हो, वर्ल्ड चैम्पियनशिप्स हो, एशियन गेम्स हो, कॉमनवेल्थ गेम्स हो या और कोई रीजनल गेम्स हो,
اس میں ایتھلیٹکس کا جو مزہ ہے یا اس کو دیکھنے کا, اس کو کور کرنے کا, وہ اپنی مطلب ہے کہ ایک لمٹ ہوتی ہے اور آپ بڑا انجوائے کرتے ہیں. اور یہ جو نئی ایک ڈائریکشن دے دی ہے نا ارشد ندیم کے گولڈ میڈل نے, اور ہوپ فلی کہ آپ کے سارے ینگسٹر جو ہیں نہ صرف جو ایتھلیٹ بننا چاہ رہے ہیں, اس پوٹینشیل کو, اس ایک جو انہوں نے اگزامپل سیٹ کی اس کو فالو کریں گے, بلکہ کر بھی رہے ہیں. اور آپ نے بھی جس طرح کہا, انہوں نے بھی کہا کہ اب لگتا ہے کہ جو ہماری یوتھ ہے وہ ایتھلیٹکس کی طرف بھی مائل ہو رہی ہے. دیکھیں ہر ایک کا باڈی سٹرکچر ہوتا ہے, ہر ینگسٹر کا ایک باڈی سٹرکچر ڈفرینٹ گیمز کے لیے ہوتا ہے. یہ نہیں کہ سب نے کرکٹر بننا ہے, ہاکی پلیئر بننا ہے, اسکواش پلیئر بننا ہے. جو ایتھلیٹ ہیں, جو ایتھلیٹک میں ایکسل کر سکتے ہیں, ان کو ضرور ایتھلیٹک کی طرف جانا چاہیے. اور ارشد ندیم کے گولڈ نے یہ بتا دیا ہے کہ ہم ایتھلیٹکس میں بہت آگے تک جا سکتے ہیں, ہم ورلڈ بیٹر بن سکتے ہیں, اور ہم ورلڈ بیٹر ہیں اگر ہم محنت کریں, ہم فوکس کریں. آج بھی میری ان سے ملاقات ہوئی ارشد ندیم سے, ادھر آئے ہوئے تھے, ایتھلیٹک فیڈریشن آف پاکستان کی میٹنگ تھی, وہاں ان سے کافی میری گپ شپ لگی. تو وہ یہی کہہ رہے تھے, میں نے کہا کوئی ینگسٹر کے لیے پیغام آپ دیں, تو انہوں نے یہی کہا کہ لگن اور محنت کریں اور پرسو کریں, تو کوئی وہ نہیں ہے کہ آپ ایکسل نہ کر سکیں, آپ پہنچ نہ سکیں. جو گول آپ نے اپنے ذہن میں رکھا ہوا ہے, اپنے لیے آپ ٹارگٹ رکھا ہوا, اس کو آپ اچیو کر کے رہیں گے. کہتے ہیں میرا سب سے بڑا ایک جو بات تھی کہ میں نے کبھی ہار نہیں مانی, اور میں سوچتا رہا کہ ایک نہ ایک دن مجھے ضرور مجھے ٹارگٹ اپنا ملنا ہے, ضرور میں نے اولمپک میں جانا ہے اور میڈل لینا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے, انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے گولڈ دیا اور گولڈ میں جیتا, اور اس سے بڑی بات ہو کوئی نہیں سکتی. تو بڑی میں کہتا ہوں کہ یہ سال ہسٹری میں, یقین کریں یہ 2024 آپ کے ہسٹری میں, اسپورٹس کی ہسٹری میں یاد رکھا جائے گا, کیونکہ کوئی ہمیں کنسیڈر نہیں کر سکتا تھا کہ پاکستان میں بھی ایتھلیٹ آئے گا اور ایتھلیٹ آ کے اولمپک میں گولڈ میڈل جیتے گا. بالکل. کرکٹ میں تو ہم نے ورلڈ کپ بھی جیتے, ہم نے اچھی اچیومنٹس بھی کی, ہاکی میں ہم نے اولمپک گولڈ بھی جیتے, ورلڈ کپ بھی جیتا. لیکن یہ ایک ڈفرینٹ سپورٹ ہے, اور ڈفرینٹ سپورٹ کی ٹوٹل مناپلی تھی ویسٹرن کنٹریز کے, اس مناپلی کو ہم نے توڑا اور ارشد ندیم نے یہاں کے گولڈ لیے. بالکل ایسی ہے. ویسے الفاظ میں تو پٹ کرنا بڑا مشکل ہے کہ پاکستان کا پہلا اولمپک گولڈ, لیکن وہ جو نوسٹالجک فیلنگ ہوگی جب ہم سوچتے ہیں, اور آپ کو بھی یاد ہوگا وہ دن کہ پاکستان کا قومی ترانہ بجایا جا رہا ہے اولمپک اسٹیڈیم میں, اور پاکستان کا جو پرچم ہے وہ لہرایا جا رہا ہے. کیا فیلنگ تھی وہ, اور جس طریقے سے پھر وہ جنریشن کا پورا مائنڈ سیٹ چینج ہوا, کیونکہ 2024 میں جس طرح میں نے کہا بہت سی مختلف کھیلوں کو ہم ڈسکس ضرور کریں گے, لیکن سٹینڈ آؤٹ ارشد ندیم ہی رہے ہیں. دیکھیں اچھی بات ہے. ایک تو احمد بھائی, میں خود بھی چاہتا تھا کرکٹ سے تھوڑا سا ہمیں ہٹنا پڑے گا, کیونکہ لوگ شکایت کرتے ہیں, کہتے ہیں کرکٹ پہ بہت زیادہ پذیرائی ملتی ہے ڈفرینٹ سپورٹس کے اندر. شاجی والی بات, کپتان والی بات, کہ کبھی سوچا نہیں تھا کہ پاکستان اس میں بھی ایکسل کر سکتا, اور خاص کر کے جب آپ ٹیم سپورٹس کی بات کرتے ہیں اس میں تو پاکستان ایکسل کرتا ہوا ہے. انڈیویجول سپورٹس کی بات کریں, کیونکہ آپ کو پتہ زیادہ وسائل نہیں ہوتے, سپورٹ نہیں ہوتی, تب بھی ہمارے ایتھلیٹس جا کے وداؤٹ اینی سپورٹ پاکستان کا لوہا منواتے ہیں. نیشنل اینتھم چاہے آپ پلیئر کے فارم میں ہو, چاہے مینجمنٹ کے رولز میں آپ ہو, یاد رکھیں جس وقت اپنے ملک میں بجتا ہے نا اس کی فیلنگ کچھ اور ہوتی ہے, لیکن جب وہ بجتا ہے کسی اور کے ملک میں جہاں پر اتنا زیادہ سپورٹ نہیں ہوتا آپ کے لیے, وہ میں بیان نہیں کر سکتا لٹرلی وہ الفاظ کیا ہے, لائک کیا فیلنگ آپ کی ہوتے ہیں اس وقت. اور وہ ہم نے دیکھا بھی, بٹ صاحب جو ان کے کوچ تھے, ہم نے ایموشنز دیکھے ان کے, کیونکہ وہ وہاں سٹینڈز میں موجود تھے جب ارشد جو گولڈ جیت چکے. یار یہ قدرتی چیز ہے. میں کیونکہ اپنا ایکسپیرینس بھی بتاؤں, میں نے یہ فیل کیا ہوا ہے جب آپ کسی اور کنٹری میں جا کے اچیومنٹ لیتے ہو, شاید اس شکرانے کے نفل اپنا جو آنسو ہیں, مجھے نہیں پتا کیا عجیب سی فیلنگ آپ کی ہوتی ہے اس وقت. خاص کر کے ارشد ندیم کا کہتے ہیں نا کہ آپ نے کسی بھی سپورٹس کا امپیکٹ دیکھنا ہو, آپ دیکھتے ہو اپنی ینگ جنریشن کے اوپر, جو ہم بات ابھی بھی کر رہے ہیں. جس دن ارشد ندیم والا معاملہ تھا, آپ کو یاد ہو چھوٹے سے چھوٹا بچہ, ہم بھی اگر بیٹھے ہوئے تھے, کرکٹ والے معاملات آپ کو پتہ اس وقت خراب ہی چل رہے تھے, ارشد ندیم کو ہر کوئی چپکا ہوا تھا کہ یار اس کا آج رات کو, بلکہ لیٹ نائٹ تھا, 11-12 کا ٹائم تھا, مجھے یاد ہے کہ ایونٹ آ رہا ہے, سب دیکھ رہے تھے. اگر آپ نے کسی جنریشن کو دیکھنا ہو کہ یار وہ کتنا زیادہ انٹرسٹ لے رہی تھی, تو آپ کل اگلے دن صبح, جیسے آپ نے بھی ہمیں بتایا تھا, صبح آپ گراؤنڈ میں چلے جاتے تو آپ وہ دیکھ لیتے کہ وہ بچے کیا بات کر رہے تھے, ارشد ندیم پہ بات کر رہے تھے. چھوٹے بچوں کو دیکھا تو پینسل سے بے شک پھینک رہے تھے, تو پتہ چل رہا تھا کہ یار سائیکولوجیکلی اس سپورٹس نے اور اس اچیومنٹ نے کتنا زیادہ آپ کے اوپر وہ اوورٹیک کیا آپ کی جنریشن کو, اور یہی چاہیے آپ کو. دیکھیں ٹیم سپورٹس میں نے کہا نا, ہم بہت زیادہ اس پہ بات کرتے ہیں, لیکن جب انڈیویجول سپورٹس کی بات ہوتی ہے, ارشد ندیم کی آپ بات کر لیں, آپ کے پاس اپنا ہماری ایک لڑکی, میں ان کا نام بھول گیا, جو دیکھ نہیں سکتی, آرچری کے اندر وہ بھی اپنا بڑا ٹاپ لیول پہ کھیلتی ہیں. یہ وہ سپورٹس ہیں جن کو سپورٹ چاہیے ہماری
ایسا عوام ہمیں ان کو سپورٹ کرنی پڑے گی. مجھے آج بھی یاد ہے جب پاکستان سعودیہ کا میچ تھا, شاید آپ کو یاد ہو والی بال اس وقت اگست آسٹریلیا کا چل رہا تھا سیریز پاکستان کے ساتھ, یار ہمارا وارم اپ اپنا پریکٹس سیشنز چل رہے تھے اپنی جگہ, کراؤڈ وہاں بھی آ رہا تھا, لیکن سب سے زیادہ کراؤڈ مجھے خوشی ہوئی تھی دیکھ کے والی بال میں تھا کہ لوگوں کا انتھوزیازم تھا. بڑی پاپولر سپورٹ ہے پاکستان میں والی بال, پاپولر سپورٹس. اور ایک میں تھوڑا سا اس پہ شیئر بھی کرنا چاہوں, اسٹریٹ چائلڈ ٹیم جب ہم گئے تھے ناروے کھیلنے کے لیے, لڑکے سب نئے تھے, بچے انڈر 17 کیٹیگری تھی. میں نے کہا نا وہ فیلنگ ڈفرینٹ ہوتی ہے جب کسی اور ملک میں آپ جاؤ. جب ایئرپورٹ پہ اترے تو سب سے پہلے بہت اونچی آواز میں نا, خدا کی قسم مجھے آج بھی یاد ہے احمد بھائی, ایک نعرہ کسی نے لگایا پاکستان زندہ باد. یار وہ کہتا نہیں کہ کرنٹ سی لگتی ہے آپ کو کہ یار اس ملک کے اندر بھی آپ کا نعرہ, بچوں میں ایک انتھوزیازم ہوا. جب ہم گراؤنڈ میں گئے تو ہمیں ایک چیز میں نے دیکھی وہاں پر, جو بچے پاکستان کبھی زندگی میں نہیں آئے, چھوٹے چھوٹے بچوں کی آپ بات کر لو, یا پاکستان میں آج تک وہ بچے نہیں آئے, یار ان کے زبان پہ صرف ایک نعرہ تھا, پاکستان زندہ باد. کیونکہ وہ بچے تھے توتلی زبان میں جو کہتے ہیں کہ آج تک ان کے جو ماں باپ ہیں وہ کہتے ہیں ہم ان کو لے کے نہیں گئے پاکستان, کہ پاکستان کی اگر ٹیم کھیلنے جاتی ہے تو یہ جو ایک آپ کو کیا کہتے ہیں ایک آپ کو نظر آتا ہے کمیونٹی کے اندر, وہ سپورٹ. میں نے کہا نا جب پاکستان کا نعرہ وہاں لگتا ہے, میڈل آپ کو ملتا ہے, یار اس کی فیلنگ آپ بیان نہیں کر سکتے. لیکن پاکستان کی مٹی کے اندر اتنی طاقت ضرور ہے لڑکوں میں یا لڑکیوں میں جا کے پرفارم کریں. لیکن پھر میں کہوں گا پلیٹ فارم چاہیے, جو شاید بہت سے پلیٹ فارمز کو ہم نے دروازوں کو تالا لگا کے بند بھی کیا ہوا, فیسلٹیز یوز نہیں کرنے دیتے, اس کو کھولنا ہے. اگر آپ چاہتے ہو کہ جا کے ایکسل کریں دنیا کے اندر, آپ کو ان کو کھولنا پڑے گا دروازوں کو, تاکہ جا کے سپورٹس کو جا کے وہ یوز کریں. اچھا اس سارے معاملے میں سنا میرے خیال سے ارشد ندیم کا ایک واقعہ اس نے پورا ایک مائنڈ سیٹ ضرور چینج کیا, لیکن اس سارے معاملے کے اندر جو ایک چیز مسنگ رہی ہے پاکستان میں وہ تھی کہ ایک یونیفائڈ اپروچ نہیں نظر آئی کھیلوں کی جانب. ہمارا کہیں نہ کہیں وہ کلچر ختم ہو گیا. اب یہ ہے کہ پورے طریقے سے نہیں تو چلیں کچھ ایسے سٹیپس لیے گئے ہیں. پاکستان کی پہلی سپورٹس پالیسی ہم نے دیکھی, اسٹیبلشمنٹ آف سپورٹس انڈاؤمنٹ فنڈ کی بات کی گئی, اور اس ایک ارشد کے واقعے سے بہت سارے جس طرح ویسے نے کہا دروازے کھل گئے. حکومت پاکستان نے یہ فیصلہ کر لیا کہ نہیں, باقاعدہ طور پر ابھی ہم نے قائد اعظم انٹر پروونشل گیمز بھی دیکھی کہ اب یہ فیصلہ کر لیا گیا کہ نہیں, آپ نے اس چیز کو واپس اب اپنے کلچر کے اندر لے کر آنا. بالکل, اور آئی تھنک اس میں پذیرائی دینی ہوگی آپ کو کرنٹ گورنمنٹ کی کہ انہوں نے نہ صرف ارشد ندیم کو بلکہ باقی ایتھلیٹ بہت زیادہ جن کی اچھی پرفارمنسز تھی ان کو بلا کے خود پرائم منسٹر صاحب نے بھی اور باقی لوگوں نے بھی خود ملے. خالی ایک کرکٹ کو ہی وہ سٹار سپورٹ نہیں رہنے دیا, بٹ یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے میرے خیال سے. اس کو جتنا زیادہ ہم ریگولر کریں, کیونکہ ایک ایتھلیٹ پاکستان میں جو ہوتا ہے, میں خود رہی ہوں سپورٹس میں, اور جتنی ریکگنیشن آپ کو اپنے ملک سے جب ملتی ہے اور آپ میں جتنی اسٹرینتھ آتی ہے اور جتنے تھکاوٹ آپ کی سالوں کی اتر جاتی ہے جب آپ کا اپنا ملک آپ کو ریکگنائز کرتا ہے. ہم لوگوں کا انفارچونیٹ بہت برا ایک کلچر ہے کہ ہم اپنے ایتھلیٹ کو تب تک نہیں مانتے, یہ ایتھلیٹس ہوں, میوزیشنز ہوں, ایکٹرز ہوں, کوئی بھی ہو, جب تک باہر کا ٹھپا نہیں لگتا. جیسے باہر کوئی آپ کو ریکگنائز کرتا ہے, کوئی میڈل آتا ہے, کوئی پرفارمنس ہوتی ہے باہر کے لیول پر, گلوبل لیول پر, تو ایک دم سے ہم اس کو ہیرو بنا دیتے ہیں. لیکن جب تک وہ ادھر رہ کے آپ کو دکھا رہا ہوتا ہے کہ ایک بندہ 10 سال سے چیمپئن شپ جیت رہا ہے یا 8 سال سے چیمپئن شپ جیت رہا ہے, اس کو ہم کوئی نہیں پوچھتے. تو دیکھیں, زیادہ ضروری بات یہ کہ ہم پاتھ وے پروگرامز کی بات کریں. اویس نے جو بات کی, جو ہمارے پاس ڈھیروں فیسلٹیز بنی ہوئی پڑی ہیں, ان کو زنگ لگ رہا ہے کیونکہ ان کو کوئی استعمال نہیں کرتا ہے. جتنا کوئی ایک فیسلٹی یوز ہوگی اس کی مینٹیننس زیادہ ہوگی, آپ کا کم خرچہ ہوگا 4 سال بعد ایز کمپیئر ٹو ایک بند فیسلٹی کو جب آپ 4 سال بعد کھولیں گے. تو آپ آنے دیں لوگوں کو جن کے لیے وہ فیسلٹیز بنی ہیں. تو یہ ایک سب سے بڑا میرے خیال سے المیہ ہے پاکستان میں کہ ہم لوگ نے فیسلٹیز بڑے بڑے اسٹرکچرز تو کھڑے کر دیے پر ان میں رسائی نہیں ہے. میں نے ایبٹ آباد اسٹیڈیم کا بھی ذکر کروں گی یا اسپورٹس کمپلیکس کا ذکر کروں گی. ہم بھی گئے تھے اپنا پرومو ریکارڈ کرنے, کیا حالات تھے وہاں پر, پتہ چلتا ہے کہ وہاں صدیوں سے کوئی نہیں آیا ہوا. تو اس طریقے سے نہیں ہوتی. جب آپ اسپورٹنگ کلچر کی بات کرتے ہیں کسی ملک میں, تو کلچر تب بنتا ہے کہ ویکینڈ پہ لیجر اسپورٹس ہو رہی ہوتی ہے اور باقی سارے دنوں میں پراپر اسکیڈول ایک سال کا 2 سال کا پہلے سے اسکیڈول بنا ہوتا ہے. تو اب اولمپکس میں اگر آپ کو میڈل چاہیے, پہلی چیز تو یہ کہ اگلے اولمپک کی تیاری آج سے شروع ہو جانی چاہیے, بلکہ 6 مہینے پہلے سے شروع ہو جانی چاہیے تھی. دوسری چیز یہ ہے کہ خدارہ ایتھلیٹس زیادہ جائیں اور آفیشلس کم جائیں. یہ بھی ایک کلچر کا حصہ ہے. ہم لوگوں کے جب آپ وہ دیکھتے ہیں نام, تو مجھے
दुनिया भर से आप यकीन करें, क्योंकि आपको पता है क्रिकेट से लेके क्रॉस कमेंट्री बहुत ज़्यादा होती है, बहुत से क्रिकेट ब्रॉडकास्टर्स भी ओलंपिक कमेंट्री और ब्रॉडकास्टिंग का हिस्सा थे। मुझे इतने मैसेज आए कि तुम लोगों की इतनी स्पोर्ट्स लविंग कंट्री है और इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन है, खाली 7 एथलीट्स क्यों? One of the smallest contingents. और मेरे पास उस बात का जवाब नहीं था। हम क्या ग्लोबल लेवल पर किसी को समझाएं कि क्यों 7 लोग गए, और ऑफिशियल्स देखें तो भरमार आपकी लगी हुई थी। तो इन चीज़ों को फ़ायदा नहीं है कि हम अगले ओलंपिक्स के बाद डिस्कस करें या ओलंपिक्स से 2 महीने पहले डिस्कस करें। ये बातें अभी डिस्कस होने वाली हैं। आपके क्रिकेट भी ओलंपिक्स में आ रहा है, आपको अभी से वो टीम बनानी है, और सिर्फ 6 टीमें या 8 टीमें मैक्सिमम, मोस्टली 6 टीमें ओलंपिक्स में क्रिकेट की होंगी। तो वहाँ स्पॉट बनना भी कि आप उधर पहुँच जाएं बड़ी बात है। तो उसके लिए अगर हम अभी से तैयारी नहीं करेंगे तो फिर आप ओलंपिक में हिस्सा भी नहीं ले सकेंगे। तो ये चीज़ें हमें प्रोएक्टिवली टाइम से पहले सोचनी पड़ेंगी। बिल्कुल। मोहित शाह साहब, आपने स्पोर्ट्स को क्योंकि आप एक पूरी जनरेशन आप देख रहे हैं जो आपने इंस्पायर होते हुए देखी है, फिर आप जर्नलिज्म कम्युनिटी का भी, जर्नलिस्टिक कम्युनिटी का भी हिस्सा रहे हैं, बहुत करीब से आपने ये तमाम पॉलिसी को देखा है, तमाम पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड के जो चीज़ें हों, पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन की हों, आपने तमाम जो हैं बहुत करीबी से उनको देखा भी, उन पर लिखा भी, तनकीद का भी निशाना बनाया जहाँ बनाना चाहिए था। अब जब हम साल 2024 की बात करते हैं, जिस तरह मैंने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने एक नया विज़न रखा कि हमने स्पोर्ट्स की पहली पॉलिसी बनानी है, स्पोर्ट्स एंडाउमेंट फ़ंड बनाना है, लेकिन इसमें एक बार फिर जिस तरह सना ने कहा कि वो जो पीएसबी का किरदार होना चाहिए, जो ओलंपिक एसोसिएशन का, जो फेडरेशंस का, हमारे यहाँ एक बड़ा ख़तरनाक लफ्ज़ है स्पोर्ट्स फेडरेशंस के बारे में, जो कहना कि फेडरेशन है। तो इन तमाम चीज़ों को आपने कैसे देखा है और फिर अब मुस्तकबिल में कैसे देख रहे हैं, और क्या बेहतर लाहे अमल हो सकता है, क्योंकि आपने पूरी एक जनरेशन फॉलो की है कि वो जो हमारा एक कल्चर होता था स्कूल और कॉलेजेस का और ग्रास रूट लेवल स्पोर्ट्स का, कि कैसे वापस लेकर आए उसको? देखिए, एक तो क्रिकेट है जो कि बहुत पॉपुलर है पाकिस्तान में, उसके लिए ना पैसे की कमी है, ना उसके लिए स्पॉन्सरशिप की कमी है, ना स्पोर्ट की कमी है। लेकिन जब ओलंपिक स्पोर्ट्स की बारी आती है, कोई ओलंपिक स्पोर्ट उठा के देख लें, आप वॉलीबॉल उठा के देख लें, आप हॉकी उठा के देख लें, आप कोई और इस तरह का जूडो कराटे देख लें, आप कोई इस तरह का ओलंपिक स्पोर्ट, उसको आप स्पॉन्सरशिप नहीं मिलती पाकिस्तान में। उसके लिए जो टैलेंट हंट है वो सही तरीके से नहीं किया जाता। देखिए, एक जो फॉरेन में है ना, वो वहाँ पे सोसाइटी डेवलप है। हमेशा पेरेंट्स जो है ना, वो वीकेंड पे बच्चों को लेके जाते हैं और ख़ुद साइड पे बैठे होते हैं, उनके बच्चे खेल रहे होते हैं, कोई हॉकी खेल रहा होता है, कोई रनिंग कर रहा होता है, कोई क्या कर रहा होता है। हमारी तरफ ये कॉन्सेप्ट डेवलप बिल्कुल नहीं है। तो इसलिए हमें बहुत अर्ली एज में कोई हम टैलेंट, अगर हमें पता लगे कि 10, 11, 12 साल का टैलेंटेड बच्चा है, इसको हॉकी में इंटरेस्ट है, किस में इंटरेस्ट है, वो हमें पता नहीं लग रहा। फिर हमारी बारी आती है जाके 17, 18 साल के, जब कोई नेशनल इवेंट होता है या जूनियर इवेंट होता है या उस तरह की कोई बात होती है। मैं ज़रूर यहाँ पे कहूँगा कि देखें, जो स्पोर्ट्स फेडरेशन है वो भी सही तरीके से अपना काम बिल्कुल नहीं कर रही, इसमें कोई शक नहीं है। मतलब स्पोर्ट्स फेडरेशन को एक अपना टैलेंट हंट स्कीम करनी चाहिए, कोई गवर्नमेंट की सपोर्ट लेनी चाहिए, कोई अपने से सपोर्ट डालनी चाहिए, कोई गवर्नमेंट के फाइनेंसेस हो, कोई अपने फाइनेंसेस हो, ये मिल मिला के सारा होना चाहिए। थोड़ी सी गवर्नमेंट की बैकिंग और सपोर्ट भी और चाहिए, थोड़ा सा फेडरेशन को भी और ज़्यादा एक्टिव होना पड़ता है। ये दोनों चीज़ें मिल के फिर आपकी ओलंपिक स्पोर्ट, जहाँ कोई स्पोर्ट ऐसी है जिसको आप स्पेक्टेटर स्पोर्ट नहीं कह सकते, जाहिर है बहुत मुश्किल होता है। यहाँ के अगर जूडो कराटे की कोई इवेंट हो रहा हो, वो कितने लोग देखने आएंगे? क्या कोई टिकट लेके देख सकता है? मुझे नहीं लगता कोई देख सकता है। इवन वॉलीबॉल के इतने एक्सेप्शनल मैचेस होते रहे हैं, वहाँ भी फ्री एंट्री थी, आप याद रखिएगा, वहाँ भी लियाकत जिम्नेजियम में, और उतने ज़बरदस्त मैच होते थे। लेकिन वो भी देखने के लिए आपको, ये अब किस तरह डिवेलप हो, ये हमारी सोसाइटी के कल्चर डिवेलप अभी नहीं हुआ। लेकिन ये जो अरशद नदीम की अचीवमेंट है, ये कोई और इस तरह की अचीवमेंट है, उसने ये कर दिया कम से कम कि एक तरफ लोगों को, ये स्पॉन्सरशिप वालों को, मल्टी नेशनल्स को, ये ज़रूर एक उनको एक अट्रैक्शन आ गई है कि शायद हम अगर किसी एथलीट को सपोर्ट करें तो वो जाके आगे जाके अपना नाम पैदा करे और उसमें उनकी कंपनी का भी नाम या उनकी जो इदारा है उसका नाम भी आगे चले। और शाह जी, गलत नहीं होगा कि हम ये कहें कि पाकिस्तान ने इससे पहले कभी रियलाइज ही नहीं किया कि इंडिविजुअल स्पोर्ट्समैन क्या होता है। ये पहली बार हमें लगा कि हाँ भाई, इंडिविजुअल स्पोर्ट्समैन भी कोई चीज़ नहीं। ये बड़ी जरूर देखें टीम स्पोर्ट्स और इंडिविजुअल स्पोर्ट्स में फ़र्क ये होता है कि देखें 25-26 हॉकी के प्लेयर जाते हैं, वो जाके गोल्ड मेडल जीतते हैं। एक अरशद नदीम, साथ उसका एक कोच और एक डॉक्टर, 3 बंदे थे जिन्होंने फुल सपोर्ट किया अरशद नदीम को, और वो जाके गोल्ड मेडल आपके
لے کے آئے. مطلب ہے اس میں یہ کانسیپٹ ڈیولپ ہوتا ہے کہ آپ اگر انڈیویجول کو ٹیلنٹ دیکھ کے آپ اس کو سپورٹ کرو گے, اسپانسرشپ اس کی دو گے, اس کو انٹرنیشنل ایکسپوجر دو گے, اس کو اچھا کیمپ یہاں سے آرگنائز کرو گے, اچھا کوچ پرووائڈ کرو گے, جو اس میں کمی بیشی ہے اس کو دور کرے گی, اس کو فزیکل فٹنس ٹرینر اس کو دو گے, تو وہ اس میں اتنا ایبلٹی ہو جاتی ہے کہ وہ ورلڈ لیول پہ جا کے ٹاپ جو انٹرنیشنل ایتھلیٹس ہیں ان کو تھریٹ کرے, ان سے کمپیٹ کرے, ان سے جا کے وہ سنیچ کرے جو میڈل ہے یا جو بھی ہے اس سے کمپیٹ کر کے وہ جیتے. یہاں پہ پہلے یہ کانسیپٹ نہیں تھا. یہی بات ہم کر رہے ہیں کہ ارشد ندیم کی اس زبردست کامیابی کے بعد پاکستان میں میرا خیال ہے یہ سلولی اس کو, میں تو یہ سمجھتا ہوں جی ارشد ندیم کا جو میڈل ہے یہ اس کو ریولیوشنلائز کرنا چاہیے اب سپورٹس کو. اور پاکستان میں یہ جو انڈیویجول سپورٹ ہے, اولمپک سپورٹ ہے, اگر وہ جیولن کے ہیں تو شارٹ پٹ ہوتا ہے, ہیمر تھرو ہوتا ہے, 100 میٹر ہے, 200 میٹر ہے, 15, جو بھی ڈسپلن ہے ایتھلیٹ ٹریک اینڈ فیلڈ کے, اس میں سارا ان کو مطلب ہے کہ ہمیں ٹیلنٹ دیکھنا چاہیے, اور ٹیلنٹ ایسا دیکھنا چاہیے. دیکھیں ارشد ندیم 2017 میں 2016-2017 میں تھوڑے سے لائم لائٹ میں آئے جب وہ پاکستان ساؤتھ ایشین گیم کے لیے گیا, تو وہاں لگتا تھا کہ ان میں پوٹینشیل ہے. اس طرح اور بھی آپ کے پلیئر شاہ جی اس میں المیہ ضرور ہے کہ یہ زیادہ تر ہم جو بھی ایتھلیٹس اس پورے سرکل میں دیکھ رہے ہیں انفارچونیٹلی وہ انڈر پریولیج بیک گراؤنڈ سے آ رہے ہیں, وہ دور دراز علاقوں سے آ رہے ہیں, وہاں سے آ کر کوشش کر رہے ہیں, اور اسی لیے بھی شاید زیادہ پذیرائی جو ہے وہ نہیں جا پا رہی کہ شاید ہم یہ سوچتے ہی نہیں ہیں کہ ان علاقوں میں بھی ہم نے جا کر انویسٹ. اصل دیکھیں ٹیلنٹ آپ کا کس علاقے میں, ایسے علاقوں میں اصل ٹیلنٹ آپ کا دور دراز ایسی جگہ ہیں جہاں آپ 3-3, 4-4 مائل وہ پیدل چل کے اور پہاڑوں کو کراس کر کے وہ سکول جاتے ہیں. اب ان کے مسل کتنے ڈیولپ ہوں گے یہ اب کون جانے, اب ان میں سے کتنے ایتھلیٹ بن سکتے ہوں یہ کون جانے. تبھی میں بلکہ ایک آدھ دن پہلے میری ڈائریکٹر جنرل جو ہیں پاکستان سپورٹس بورڈ کے, میں نے کہا جی آپ کو اگر ٹیلنٹ لینا ہے, ٹیلنٹ دیکھنا ہے, چھوٹے شہروں میں, چھوٹے قصبوں میں اور گاؤں کی حد تک آپ سپریڈ کریں اپنے آپ کو, اور ود دی ہیلپ آف پروونشل سپورٹس بورڈ وہاں سے اگر آپ ٹیلنٹ لائیں گے, وہاں سے آپ پک کریں گے ٹیلنٹ اور ان کو کمپیٹ کراتے ہوئے آگے لے کے آئیں گے, تو وہاں سے ٹیلنٹ آپ کا نکلے گا. یہ تو ارشد ندیم کی لک تھی, پاکستان کی لک تھی کہ ارشد ندیم جیسا پلیئر آپ کو ملا, ایک جیولن تھرو اور میرا ایتھلیٹ ملا. اور اگر یہ نہ ملتا اور کوئی دیکھتا نہ اس کو کہ یہ کس طرح اتنا مطلب ایفرٹ کر کے جو یہ کام کر رہے تھے کس طرح وہ ایفرٹ کرتے ہیں, یہ چیز ان کو نہ پتہ لگتی, تو ارشد ندیم بھی آج کہیں غائب ہو جاتے, پتہ ہی نہ لگتا ہمیں. یہ بڑا ضروری ہے کہ آپ اپنے ہیروز کو صحیح ٹائم پر بھی سیلیبریٹ کریں اور ان کو بنائیں. ویسے جلدی سے آپ سے یہ ضرور پوچھوں گا کہ اس میں براڈ کاسٹ کا ایلیمنٹ بھی بڑا ضروری آ جاتا ہے. آج جتنی مختلف کھیلوں کی ہم بات کر رہے ہیں, اور ایون اسپانسرشپ از ناؤ ریلیٹڈ ٹو براڈ کاسٹ, آپ کسی بھی اسپانسر سے بات کریں ان کا پہلا سوال ہوتا ہے ٹیلی وائز ہوگا کہ نہیں. تو بڑا ضروری ہے کہ ہم بھی اب یہ فیصلہ کر لیں بینگ براڈ کاسٹرز کہ ہم نے تمام سپورٹس ریگارڈلیس کہ ان کا فین فیئر یا فالوئنگ کتنی ہے, ایٹ لیسٹ ان کو براڈ کاسٹ ضرور کرنا ہے. احمد یہ آسان الفاظ میں کہا جاتا ہے جو دکھتا ہے وہ بکتا ہے. یہ براڈ کاسٹر کے میں الفاظ بتا رہا ہوں جو ہمیں بھی فیس کرنے پڑتے ہیں کہ بھائی سپورٹس دکھاؤ تو وہ بکے گا, کیوں نہیں بکے گا. کچھ حد تک ہماری بھی غلطی ہے, بے شک آپ ہیں یا میں ہوں, یہاں پر ہم جب شو کر رہے ہوتے ہیں ہم بھی اپنے آپ کو قصوروار اس سینس میں کہتے ہیں کہ یار 2-3 سپورٹس ہیں جس کو ہم بہت زیادہ پذیرائی دیتے ہیں, کچھ سپورٹس ہیں جس کو لٹرلی ہم بلائی جاتے ہیں کہ ہم کہتے ہیں بس ٹھیک ہے یار 1 دن ہو گیا 2 دن ہو گیا بس نکال دیتے ہیں. سب سے بڑا مسئلہ آج تک مجھے اس چیز پہ, میں جو ٹی وی اس وقت دیکھ بھی رہے ہوں گے اوبیسلی جو بڑے ہمارے آفیشلز ہیں, خدارہ کوئی بیٹھا ہوا ہے اگر مارکیٹنگ میں بیٹھا ہوا ہے, مارکیٹ میں بیٹھا ہوا ہے, جو میں بات کر رہا ہوں بزنس کمیونٹی کی بات کر رہا ہوں, وہ اپروچیبل ہے. آپ ایک دفعہ آگے ہاتھ تو بڑھائیں نا, آپ بات تو کریں ان سے کہ یار ایک ایونٹ آ رہا ہے ہم چاہتے ہیں کہ اس کو اسپانسر کرو. جب آپ اس چیز پہ ہاتھ پاؤں نہیں مارو گے تو مجھے بتائیں نا کسی کو الہام نہیں ہوتا کہ یار کوئی ایونٹ آ رہا ہے اس کو کسی بندے کو اسپانسرشپ چاہیے, اس کو ہم اسپانسر کرنے کے لیے تیار ہوں. اس چیز کو ہمیں توڑنا پڑے گا, اس بریکیج کو. میں ہمیشہ اس چیز پہ زور دیتا ہوں, چاہے وہ کرکٹ کے ایونٹس ہوں, چاہے آپ دوسرے بات کرتے ہیں ایونٹس بات کریں, ایک پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ جو پی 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 کی بات ہوتی ہے پوری دنیا کے اندر وہ ماڈل یہی چلتا ماڈل ہے. ہے. لیکن ویسے آپ کیونکہ اس اسپانسرشپ کلچر میں بہت زیادہ ایکٹیولی انوالوڈ ہیں اپنی آرگنائزیشن کو لے کر بھی, تو آپ ذرا ایک موازنہ کر سکتے ہیں, کیا واقعی ٹرینڈ چینج ہو رہا ہے, کیا کرکٹ سے ہٹ کے آ رہی ہے اسپانسرشپ یا ابھی بھی نہیں ہم کر پا رہے؟ یار آ رہی ہے. میں اگر 100% میں سے کہوں نا 70% لٹرلی اب کرکٹ سے ہٹ رہے ہیں لوگ. دیکھیں بہت سے ایسے بزنس کمیونٹی بیٹھی ہوئی ہے جو خالی کرکٹ کو نہیں پروموٹ کرنا چاہتے, ان کو جا کے جتنا مرضی کہہ رہا ہوں میں اس کا مینیجر ہوں یا اس کا مینیجر, ان کو کوئی لین دین نہیں ہے. آپ بات کرو ان سے کو میں فٹ بال ہوں, وہ فٹ بال کا ہوگا, اس کو فٹ بال پہ وہ پذیرائی ملے گی, وہ کہے گا ہاں میں نے اس پہ اسپانسر کرنا ہے. بیڈمنٹن کی بھی بات کریں, لٹرلی بیڈمنٹن بھی لوگ, والی بال کی اگر بات کرو جو ہم اپنی زبان میں جٹکی کہتے ہیں جو اپنے گاؤں میں کھیلی جاتی ہے, دیہاتوں پہ آپ چلے جاؤ لوکل کمیونٹی کتنا اس کو اسپانسر کرتی ہے. فٹ بال کا دیکھ لو بہت زیادہ لوگ اسپانسر کرتے ہیں.
لیکن جب آپ انٹرنیشنل لیول پہ کہتے ہو وہ یہی بات کرتے ہیں کہ یار اس کو کتنا زیادہ مارکیٹائز کیا جائے گا, ٹیلی وائز کتنا کیا جائے گا. کیونکہ دیکھیں جب ایک ایونٹ کھیلا جا رہا ہے وہ لڑکا جیت کے واپس آتا ہے, انفارچونیٹ ایک سیناریو ضرور ہوتا ہے ہماری مارکیٹ میں کہ اس کی خبر جو سی ہیڈ لائنز میں 1-2 دفعہ یا دن میں 3 دفعہ چلے گی, اس کے بعد وہ خبر دب جاتی ہے, اس کو کنٹینیوٹی نہیں ملتی. اس کنٹینیوٹی کو رکھنا پڑتا ہے آپ کو. اگر اس کو لائیولی رکھنا ہے تو وہی براڈ کاسٹر یا جو بیٹھا ہوا ہے اسپانسر وہ کہتا ہے کہ یار میں اسپانسر کر رہا ہوں تو وہ لائیولی کتنا چل رہا ہے اس چیز کو. لیکن پھر میں کہہ رہا ہوں جو دروازے بند کیے ہوئے ہیں ہم نے اس کو کھولنا پڑے گا. ہمارے بہت سے لوگ اس چیز پہ ناراض ہوتے ہیں سٹی والے, لیکن جتنا چھوٹے دیہات میں جاؤ گے نا, کیونکہ ان کو فیسلٹیز اویلیبل نہیں ہے, وہ زیادہ محنتی لڑکے ہوتے ہیں. فائنلی آئی مسٹ آسک یو, آئی تھنک بڑا ہم یہ سارے سبجیکٹس ڈسکس کرتے رہیں گے, لیکن دا ایئر 2025 میرا ذاتی یہ خیال ہے, کلیشے نہ ہو جائے کہیں, کہ ہیز ٹو بی دا ایئر کہ ہم یہ تمام چیزیں تو ضرور بدل رہے ہیں, لیکن بحیثیت قوم, بحیثیت ایک سپورٹس ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن کوئی بھی ہوں, جو بھی لوگ کھیلوں سے جڑے ہیں, خاص طور پر کرکٹ, یہ فیصلہ کر لیں کہ مور انویسٹمنٹ ان وومن اسپورٹس ان پاکستان. بالکل, آئی تھنک یہ اٹ کین بی اے ویری اسمارٹ ڈیسیجن, کیونکہ دیکھیں ہر کوئی چاہتا ہے جب ہم اسپانسر کریں تو ریزلٹس آئیں, اور اگر ہم ویمن اسپورٹس کے اوپر ایک پراپر اسٹریٹجک طریقے سے انویسٹمنٹ کریں تو ابھی بھی کمپٹیشن اگر آپ گلوبل لیول پر دیکھیں تو کم ہے. اگر ہم لوگ تھوڑا سا پہلے باقی ملکوں سے اس کو پراپرلی اسپانسر کر سکیں تو میرے خیال سے بہت زیادہ چانس ہے. جیسے انڈر 19 ورلڈ کپ کی آپ مثال لے لیں, انڈیا کی ٹیم بہت اسٹرانگ ہے, آسٹریلیا کی ٹیم لڑکیوں کی بہت اسٹرانگ ہے, پر باقی کسی بنگلہ دیش نے اپنی بڑی ٹیم اسٹرانگ کی ہے, پر اسی وجہ سے کیونکہ وہ 2-3 سال سے انویسٹ کر رہے ہیں. تو اگر وہاں پر ہم ابھی رائٹ ٹائم پہ انویسٹمنٹ شروع کر دیں تو سیمی فائنل سٹیج پہنچنا کوئی مشکل نہیں ہے اگلے ورلڈ کپ کا. پر بات یہ کہ آپ انویسٹمنٹ شروع تو کریں. انڈر 19 مینس پہ آپ ہر دفعہ یہ نہیں سوچ سکتے کہ آپ ہر دفعہ کھیلیں گے, پر آپ ویمنس پہ تھوڑا سا خرچہ کر دیں, آپ کو نظر آ جائے گا کہ ایک سیمی فائنل فائنل تک بھی آپ جا سکتے ہیں. تو یہ میرے خیال سے اگر اسمارٹ تھنکنگ ہو تو یہ ایک ایسی سافٹ امیج بھی آپ کا ایک کنٹری کا جاتا ہے. آپ کی لڑکیوں نے ٹیلنٹ شو بھی کیا ہے, سمینہ بیگ سے لے کے آپ جتنے بھی نام لے لیں, فاطمہ ثنا کی تصویر ہمارے پیچھے لگی ہے, اس نے ورلڈ لیول پر جا کے پرفارم کیا. تو ٹیلنٹ آپ کے پاس موجود ہے, ان کو صحیح سپورٹ ضرور دیں, اور آئی تھنک ریزلٹس بہت جلدی آپ کو مل سکتے ہیں وومن سپورٹ. بالکل ثنا, آپ کا بہت شکریہ, آپ ہمیں جوائن کر رہی تھی. تھینک یو ویری مچ. سید محمد اویس, موئی شاہ صاحب, آپ کا بھی بہت شکریہ. تو سال 2024 تو بڑا زبردست رہا پاکستان سپورٹس کے لیے. بہت ساری کامیابیاں ہمیں ملی, اشرف ندیم ہوں, اس کے علاوہ والی بال میں ہم نے دیکھا بہت زبردست ایک فین فیئر نظر آیا, ہاکی میں بھی بڑی زبردست کامیابیاں بھی رہی اور امپرومنٹ بھی ہمیں نظر آئی. کرکٹ میں تو خیر بات ہوتی ہی رہتی ہے کہ پاکستان نے بہت سی فتوحات جو ہیں وہ کرکٹ میں بھی حاصل کی, لیکن کلیکٹیولی میرے خیال سے 2024 سے ہم یہ سبق ضرور سیکھیں گے کہ جو نیا سال ہے 2025, اس میں ہم زیادہ سے زیادہ مختلف سپورٹس کے اندر انویسٹ کریں اور ان کو زیادہ سے زیادہ پذیرائی دیں. اسی لیے ہمارے پروگرام کا نام سپورٹس 360 ہے, تاکہ آپ کو تمام سپورٹنگ ڈائمینشن جو ہیں وہ ہم ضرور بتائیں اور آپ تک تمام کھیلوں کی خبریں لا سکیں. یہی تھا آج کا پروگرام. مجھے اور ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.